बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बिशारत राजा, शहर इक़दार से एक और वीलॉग के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि मखसूस नशिस्तों के हवाले से आइनी बेंच ने जुम्मे के रोज़ फ़ैसला दिया था और ये फ़ैसला जस्टिस अमीनुद्दीन की सरबराही में 13 रुकनी बेंच इस केस की समाअत कर रहा था, लेकिन ऑर्डर ऑफ कोर्ट जब आया तो उस ऑर्डर ऑफ कोर्ट पर 10 जजेस के सिग्नेचर थे। जस्टिस अकील अब्बासी और जस्टिस आयशा मलिक और जस्टिस सलाउद्दीन पंवर के उस पर दस्तखत नहीं थे। ये एक मामला एक नया तनाज़ा उठ खड़ा होया, ये एक संगीन रुख इख्तियार कर रहा है ये मामला। ये कोई इतना आसान मामला नहीं है। आप कह सकते हैं कि ये इससे पहले भी एक दफ़ा ऐसा मामला हुआ था जब खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब असम्बली के इंतखाबात के हवाले से। तो उस वक्त जस्टिस साबिक़ चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने एक दिन के केस की समाअत करते हुए ऑब्जर्वेशन दी थी कि वो ऑर्डर ऑफ कोर्ट कहाँ है, जिस पर ये कहा गया था कि आप जानते हैं कि उसमें 4-3-3-4-5-7-7-5 का एक मामला उठ खड़ा हुआ था और उस पर उन्होंने ऑब्जर्वेशन दी थी कि ऑर्डर ऑफ कोर्ट पर उतने ही जजेस के साइन होने चाहिए, यानी कि शॉर्ट ऑर्डर पर उतने जजेस के साइन होने चाहिए जितने वो बेंच होता है, तब ये फैसला माना जाता है। इस पर बात करेंगे और आगे चलकर नाज़रीन आपको बताते हैं कि जस्टिस डोगर की इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जो चीफ जस्टिस की तैनाती है उनकी होना, ये एक बार फिर मामला लटक गया है। चीफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस किसको बनाया जा रहा है? जस्टिस डोगर के साथ आप कह सकते हैं कि उन्हें वो रहेंगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट, सिनेटी वाला उनका मामला हल हो गया, लेकिन नया नाम सामने आ गया है जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस बन रहा है। इस हवाले से आपको बताएंगे। और फिर एक और यहाँ पर बड़ी जो मुलाकात के हवाले से चर्चे इस वक्त इस्लामाबाद शहर इक़्तिदार में है और बाद गश्त सराई दे रही है शहर इक़्तिदार में एक और मुलाकात के हवाले से। वो मुलाकात के हवाले से आपके सामने चीज़ें रखेंगे कि उसमें असल में हुआ क्या। लेकिन सबसे पहले मैं नाज़रीन आता हूँ इस खबर की तरफ की। जैसा कि आप जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जुम्मे के रोज़ जस्टिस अमीनुद्दीन की सरबराही में एक बेंच ने मखसूस नशिस्तों के केस का फैसला दिया था। मैंने उस दिन भी ये असद तुरू साहब के साथ मैंने वीलॉग किया था, उस दिन बताया था कि बज़ाहिर जो ऑर्डर ऑफ कोर्ट आया है उसमें बज़ाहिर इस पर एक तनाज़ा उठ खड़ा होगा, क्योंकि ये 13 रुकनी बेंच था और इस पर 10 रुकनी जो जजेस हैं उन्होंने साइन किए हुए हैं। इवन उस पर जस्टिस सलाउद्दीन पंवर जो बेंच से अलग हुए थे उनके उस पर भी सिग्नेचर नहीं है। इस हवाले से जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल है, मेरी खबर ये है कि वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से रुजू करने जा रही है कल, जिस पर वो कहेगी कि ऑर्डर ऑफ कोर्ट इशू किया जाए, जारी किया जाए। उसके इस हवाले से ये एक बहुत बड़ा तनाज़ा उठ खड़ा हो। जैसे कि आप जानते हैं नाज़रीन के जो मखसूस नशिस्तों वाला मामला जब ये केस का फैसला आया तो जो मौजूदा हुकूमत है, मौजूदा हाइब्रिड रजीम है जिसे कहा जाता है, इसकी जान में जान आई है। अब वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब और उनके जो इत्तेहादी हैं वो आप कह सकते हैं कि फुदक रहे हैं, कभी इधर कभी उधर, और एक दूसरे से मुबारकबादें भी ले रहे हैं। लेकिन जिस तरह पीपल्स पार्टी और नून लीग इस मौजूदा निज़ाम को या पाकिस्तान के अंदर जो जमहूरियत, लूली लगड़ी जमहूरियत है उसको लेकर जिस तरफ ये जा रहे हैं, ये बड़ा खौफनाक मनसूबा पीपल्स पार्टी और नून लीग ने बनाया है। जैसा कि मैंने अपने पिछले वीलॉग में बताया था कि 2/3 अक्सरियत तो इन्हें मिल गई। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को नशिस्तों से महरूम कर दिया गया। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के आइनी बेंच यानी जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सरबराही में जो बेंच बैठा था उसमें उन जजेस ने कहा जी कि जाएँ, ये माल गनीमत के तौर पर आप ये ले जाए मखसूस नशिस्तें। आपको याद होगा कि 12 जुलाई 2024 को जो फैसला दिया गया था उसमें विल ऑफ पीपल्स की तरफ देखा गया था, विल ऑफ पावर्स की तरफ नहीं देखा गया था। जस्टिस मंसूर शाह ने विल ऑफ पीपल और आइन की जो मंशा थी उसके मुताबिक फैसला दिया था। उसमें यह कहा गया था कि जमहूरियत में जो अवाम की मंशा होती है, जो अवाम की राय होती है, उसका एहतराम किया जाता है। आइन हम लोग बनाते हैं। और उस फैसले में ये भी कहा गया था कि चूंकि पाकिस्तान
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक लैंड स्लाइड विक्ट्री मिली थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, ये मखसूस नशिस्तें उनका हक बनता है, लेकिन उस फैसले पर 12 जुलाई 2024 के बाद उस फैसले पर अमल दरामद नहीं हुआ। और जब 26वीं आईनी तरमीम लाई गई तो उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अपनी मर्जी और मंशा के फैसले लेने के लिए एक आईनी बेंच की तश्कील की गई, जिसके सरबराह जस्टिस अमीनुद्दीन खान, जिनके बारे में अक्सर मैं कहा करता होता हूँ कि वो मालूम इंसानी तारीख के सबसे बड़े ज्यूरिस्ट हैं। ये मोहम्मद अली जिन्ना की बदकिस्मती आप समझें कि अगर वो इस दौर में पैदा होते तो वो जानुए तलमज होकर जस्टिस अमीनुद्दीन को कहते कि आप मुझे अपना शागिर्द बना लें। ये जस्टिस अमीनुद्दीन पर होता कि वो उन्हें अपनी शागिर्दी में लेते या ना लेते, क्योंकि ये जिस तरह के शायद दिमाग हैं, आईनी शायद दिमाग रखने वाले जस्टिस अमीनुद्दीन खान, आप जानते हैं कि जुम्मे के रोज़ उन्होंने जो समात हुई थी, जिस दिन फैसला आया था, पूरी समात में उन्होंने फ़कत, वैसे तो वो हामिद खान साहब से समात के दौरान लड़ते रहे, झगड़ते रहे, जस्टिस जमाल बंदोखेल भी, जस्टिस मोहम्मद अली मजहर भी लड़ते रहे, झगड़ते रहे, लेकिन जो क्रक्स उस दिन उन्होंने जो बोला था जुमला, क्या कमाल का जुमला उन्होंने बोला था, एक नई कानूनी इस्तिलाह दी थी उन्होंने। मतलब कह सकते हैं कि दुनिया को पूरी अक़वाम आलम को उन्होंने एक नई इस्तिलाह दी थी कि मखसूस नशिस्तें जो हैं, एक तासर जाता है यहाँ दिया गया है कि जो मखसूस नशिस्तें हैं वो ख्वातीन की मखसूस नशिस्तें वो मर्दों को नहीं दी जाएंगी, वो ख्वातीन को दी जाएंगी, किसी भी सियासी जमात में वो नून लीग को दी जाए या मुस्लिम लीग को दी जाए या पीपल्स पार्टी को दी जाए या काफ लीग, जो भी है उनको दी जाए, लेकिन तहरीक इंसाफ को नहीं दी जाएंगी। ख्वातीन की नशिस्तें ख्वातीन को दी जाएंगी। ये उन्होंने एक क्रक्स निकाला था, और क्या खूब उन्होंने कानूनी जो नुक्ता उठाया था, आईनी और कानूनी नुक्ता, इतने बड़े शायद दिमाग है वो। तो मैं बात कर रहा था, इस पर एक तनाज़ा उठ खड़ा हुआ है नाज़रीन, कि वो तनाज़ा जो है वो ऑर्डर ऑफ कोर्ट जो आया था उस दिन, उस हवाले से, और सुन्नी इत्तेहाद कौंसल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जा रही। ये मामला बड़ा संगीन रुख की तरफ जा रहा है, लेकिन यहाँ पर ये भी है नाज़रीन के जिस तरह यहाँ पर बूट की ताकत है और बूट के ज़ोर से यहाँ पर बुनियादी इंसानी हकूक़ को पायमाल किया जा रहा है, यहाँ पर चारदीवारी का तक़द्दुस पायमाल किया जा रहा है। छुट्टी हो, जिस तरह आज छुट्टी थी, तो छुट्टी के रोज़ ये हुकूमत जो है वो अपने काम कर रही है, छुट्टी के रोज़ भी हमें काम करती नज़र आती है, लेकिन जो वो काम करती है जो उनकी फेवर में जाता है। जिस तरह आज छुट्टी का रोज़ था, इतवार के दिन, तो सदर ममलकत ने स्नैटी वाला जो इशू था इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस वाला, उसका नोटिफिकेशन जारी कर दिया, और लाहौर हाई कोर्ट से 15वें नंबर पर जो जज थे वहाँ पर उन्हें इस्लामाबाद हाई कोर्ट लाया गया था, उन्हें सीनियर तरीन जज करार दिया, और जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी को नंबर 2 और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब को नंबर 3 और जस्टिस तारक महमूद जंगीरी को नंबर 4 इस सिनेटी के हवाले से ये करार दिया गया। छुट्टी का रोज़ था, लेकिन ये ज़ाहिर फैसला उनकी फेवर में जाता था, इसलिए उन्होंने इसे ये छुट्टी के रोज़ भी गज़ट नोटिफिकेशन, वज़ारत कानून, सदर ममलकत ने मंजूरी दी और वज़ारत कानून ने छुट्टी के रोज़ ही गज़ट नोटिफिकेशन जारी कर दिया। अब यकम को जुडिशल कमीशन का इजलास होना है, जिसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस की तैनाती होगी। लेकिन यहाँ पर नाज़रीन आपको खबर ये भी देता चलूँ कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस जस्टिस सरफराज डोगर नहीं होंगे, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब होंगे। अब देखें ना क्यों, वो इसलिए कि चीफ जस्टिस के पास क्या अख्तियार है, आईनी बेंच भी तो बनाना है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, ज़ाहिर सारा अख्तियार तो आईनी बेंच की, जिस तरह सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में सारा अख्तियार जस्टिस अमीनुद्दीन के पास है, वो जो जस्टिस चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है जस्टिस यहिया अफरीदी, वो टूटियाँ ठीक करवा रहे होते हैं, नलके ठीक करवा रहे होते हैं, वो फ़ोटो स्टेट है इधर एक जगह से उठवा कर दूसरी जगह लगवा रहे होते हैं, बल्ब ठीक करवा रहे होते हैं, ये उनका काम रह गया वहाँ पर। आजकल उन्होंने बाहर पार्किंग में वो पार्किंग का जो सिलसिला था वहाँ पर वो शेड शुड लगवा रहे हैं और नया कोई दफ्तर भी बनवा रहे हैं, बस ये उनका अख्तियार रह गया है। क्या चीफ जस्टिस का अख्तियार रह गया जी? चीफ जस्टिस पाकिस्तान का वो आईनी तशरीह वाले केसेस नहीं सुन सकता, वो कोई और वो क्या केस सुन सकते हैं, बिजली का मीटर क्यों लग गया जी,
یہ میٹر ریڈر کو سزا ہو گئی جی، اس کی سزا معطلی کا کیس سن سکتے ہیں، وہ کوئی ٹیکس والے معاملات ہوں وہ سن سکتے ہیں، کوئی 2 4 5 مرلے مکانوں کے معاملات ہوں، کوئی کیسز وغیرہ ہوں تو وہ سن سکتے ہیں۔ آئینی تشریح کا کوئی کیس نہیں سن سکتے، تو ان کے پاس کیا اختیارات ہے؟ اسی طرح اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو چیف جسٹس ہوگا اس کے پاس کیا اختیار ہوں گے؟ کوئی اختیارات نہیں ہوں گے۔ اس لیے جسٹس میاں گل حسن روزے کو چیف جسٹس بنایا جا رہا ہے، اور جسٹس سرفراز ڈوگر کو اسلام آباد ہائی کورٹ کا آئینی بینچ کا سربراہ بنایا جا رہا ہے، چونکہ مقصود یہ تھا اسلام آباد ہائی کورٹ میں جسٹس سرفراز ڈوگر کو لانا کہ ہم نے عمران خان صاحب کو جیل میں رکھنا ہے، ہم نے انہیں باہر نہیں آنے دینا۔ اب دیکھیں، عدت کیس لگا تھا، اس کی بریت ہو گئی، سائفر کیس لگا تھا، اس کی بریت ہو گئی، توشہ خانہ 1 کیس تھا، اس میں سزا معطلی بریت ہو گئی۔ اب معاملہ ہے، دیکھیں 190 ملین پاؤنڈ والی سزا معطلی کا کیس لگا ہوا ہے، وہ تو آئینی بینچ سنے گا، جس کے سربراہ جسٹس سرفراز ڈوگر ہوں گے۔ اور پھر جسٹس سرفراز ڈوگر کو اسی لیے لایا گیا تھا یہاں پر کہ عمران خان کو بالکل قطعاً کوئی رعایت نہیں دینی، ہم نے نکالنا نہیں ہے، اسے ریلیف نہیں دینا کسی صورت میں بھی، بنتا بھی ہونا تب بھی ریلیف نہیں دینا۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ وہاں بے اختیار چیف جسٹس انہیں بنا دیا جائے اور آئینی بینچ کا سربراہ جسٹس محسن کیانی کو بنایا جائے؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ تو نہیں ہو سکتا۔ یا جسٹس طارق جنگیری کو بنایا جائے، یا جسٹس میاں گل حسن روزے کو بنایا جائے، یہ بالکل نہیں ہو سکتا۔ یا پھر اگر آپ سوچتے ہوں گے کہ آئینی بینچ کا سربراہ جسٹس بابر ستار کو بنایا جائے، یہ نہیں ہو سکتا، یا صدار جاج صاحب کو، یہ نہیں ہو سکتا۔ اس لیے آئینی بینچ کا سربراہ جناب بنایا جائے گا جسٹس سرفراز ڈوگر کو، ان کے ساتھ جسٹس خادم سمرو آئینی بینچ میں ہوں گے، جسٹس راجہ انعام امین مناس آئینی بینچ میں ہوں گے، جسٹس اعظم خان آئینی بینچ میں ہوں گے، جسٹس آصف بلوچستان سے جو آئے ہوئے ہیں وہ آئینی بینچ میں ہوں گے۔ اس طرح یہ ایک آئینی بینچ بن جائے گا اور سارے کیسز عمران خان صاحب کے وہ سنیں گے۔ سزا معطلی والا کیس ان کے پاس لگا ہوا، اگر کہیں ریلیف بنتا ہوگا تو دے دیں گے، پھر پیچھے جو توشہ خانہ 2 والا لگا ہوا ہے وہ سزا ہو جائے گی۔ اس میں اگر چیلنج کیا گیا عمران خان صاحب کے وکلاء نے تو اس میں اگر ریلیف بنتا تو دے دیں گے، پھر وہ GHQ والا جس کی سماعت ہو رہی ہے وہ مطلب ایک لمبے عرصے تک عمران خان صاحب کو انہوں نے اندر رکھنا، یہ ان کا مقصود ہے، وہ کسی وقت انہیں باہر نہیں آنے دینا۔ تا وقت کہ جس طرح منیب فاروق صاحب کہتے ہیں جی کہ جی وہ عمران خان جھکے گا، وہ پاؤں پڑے گا، تب جا کر معاملات ٹھیک ہوں گے، ادروائز نہیں ہوں گے۔ پچھلے 2 سال میں عمران خان صاحب کو اپنے اس کے اعصاب توڑنے کے لیے، اسے اعصابی شکست دینے کے لیے آپ نے ہر حربہ اختیار کیا۔ منیب فاروق صاحب کو یہ سمجھنا چاہیے کہ آپ نے اس کی پارٹی کا سوا ستیہ ناس نکال دیا، وہ جو ٹرائکا بنا ہوا تھا اس کے تھرو اس کی پارٹی کا نشان بھی چھین لیا آپ نے، پھر اس کے بعد اس کو عمران خان صاحب کو جیل میں بھی ڈال دیا آپ نے، اس کے بعد اس کی بیگم کو بھی جیل میں ڈال دیا آپ نے، 200 کے قریب ترین اپنے مقدمات بنا دیے، تمام تر حربے اختیار اس کے مطلب ان کے جو لیڈرشپ تھی ساری لیڈرشپ انہیں جیلوں میں ڈال دیا۔ پارٹی کو توڑنے کے لیے کارکنان کو مارا گیا، چادر چاردواری کا تقدس پائمال کیا گیا، سارا کچھ کیا گیا۔ ایون ٹرمپ کے آگے شکایات بھی لگائی گئی نایت مئی کے حوالے سے، اور ٹرمپ نے اسے ہوا میں اڑا دیا، ہنس کر ٹال دیا کہ کیا ٹرمپ جانتا تھا کہ کیپٹل ہل پر جو ٹرمپ نے احتجاج کیا تھا وہ جانتا تھا کہ میں کیپٹل ہل پر میں نے اپنے حق کے لیے احتجاج کیا، تو یہاں پر جس طرح وہ کہا گیا۔ بہرحال یہ معاملہ تو اس کے میں بات کر رہا تھا کہ عمران خان صاحب کو آپ ان کے حساب توڑ نہیں سکے، تو وہ کہتے ہیں جی کہ میں، یہ ان کے الفاظ ہیں کہ میں معافی نہیں مانگوں گا، جو سخت ترین جابر ترین اس فاشزم کے آگے میں جھکوں گا نہیں۔ اور ان کی پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکنان ہیں وہ بھی عمران خان صاحب کی پشت پر کھڑے ہیں، ان کے ساتھ وہ کمیٹڈ ہے۔ اچھا ناظرین، میں آخری خبر کی طرف آتا ہوں، جس ملاقات کے میں نے ذکر کیا تھا انٹرو میں کہ اس کے چرچے ہیں، وہ اصل میں وزیر اعظم شہباز شریف اور چودھری نثار کے بیچ میں یہ کوئی ان کے گھر میں، ان کی رہائش گاہ جو ہے فیض آباد چودھری نثار صاحب کی، وہاں پر ان کے بیچ میں یہ ملاقات ہوئی ہے شہباز شریف صاحب کی، اور شہباز شریف صاحب نے چودھری نثار صاحب کو نون لیگ میں واپسی کی دعوت دی ہے، لیکن دانو رہنماؤں نے یہ کہا گیا کہ جو پرائم منسٹر آفس کی طرف سے جو اعلامیہ آیا کہ بڑی خوشگوار ملاقات ہوئی ہے، اور وزیر اعظم صاحب انہیں کہا، شہباز شریف صاحب نے کہا جی کہ لگتا ہے کہ آپ ہمیں بھول گئے ہیں، جس پر چودھری نثار صاحب نے کہا نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ میں بیمار ہوں، طبیعت ٹھیک نہیں ہے، صحت ٹھیک نہیں ہے، تو میں اس لیے آرام کر رہا ہوں، جس پر دعائے صحت کی گئی شہباز شریف صاحب کی طرف سے ان کے لیے۔
تو انہوں نے جب کہا چودھری نثار صاحب کو کہ آپ واپس آئیں، تو چودھری نثار صاحب نے کوئی جواب نہیں دیا. انہیں کہا کہ میں اپنے رفقا سے مشاورت کروں گا اور جب صحتیاب ہوں گا تو اس حوالے سے. یہ ناظرین ایک طویل عرصے کے بعد چودھری نثار اور شہباز شریف صاحب کی ملاقات ہوئی ہے، کوئی 7-8 سالوں میں. لاسٹ ایئر سپٹمبر میں بتایا جاتا ہے کہ ایک چودھری نثار صاحب کی شہباز شریف صاحب چودھری نثار صاحب کے گھر گئے تھے. ان کی ہمشیرہ دنیا فانی سے چلی گئی تھی ان کی تعزیت کے لیے، اور یہ دوسری یہ تقریباً 7-8 سال میں یہ دوسری ملاقات ہے ان کے بیچ. لیکن یہ اچھی میٹنگز رہی ان کے بیچ میں، جس طرح وہاں سے وہ ٹک کر آئے. لیکن یہ کہا گیا کہ انہوں نے چودھری نثار صاحب نے 2018 کے انتخابات میں یہاں سے آزاد امیدوار کے طور پر الیکشن کنٹیسٹ کیا تھا اور انہیں اس میں کامیابی نہیں ملی تھی. بہرحال یہ کہا گیا کہ میٹنگ اچھی رہی، خوشگوار رہی. اب چودھری نثار صاحب واپس جاتے ہیں مسلم لیگ نون میں یا نہیں. اچھا ناظرین، ایک اور خبر کہ ٹرمپ نے نتنیاہو کے لیے ٹویٹ کیا ہے. آپ جانتے ہیں کہ اسرائیل میں جو پرائم منسٹر ہیں نتنیاہو، وہاں ان کا ٹرائل ہو رہا ہے، کرپشن کے چارجز ہیں ان پر، اور ٹرمپ نے ٹویٹ کیا ہے کہ یہ بند کر دے جناب نتنیاہو کے خلاف جو آپ اس کا ٹرائل کر رہے ہیں اور کرپشن کے چارجز، یہ سارا کچھ بند کر دے، بارے دیگر ہمیں مداخلت کرنی پڑے کہ یہ انہوں نے ٹویٹ کیا ہے. تو عمران خان صاحب کے لیے ٹویٹ آئے گا یا نہیں، یہ بڑی دیکھنے والی اور یہ بڑی امپورٹنٹ ہے، بڑی اہمیت والی بات ہے. لیکن جس طرح وہاں پر لابنگ کی گئی عمران خان صاحب کے حوالے سے اور اس میں خاطر خواہ کوئی کامیابی نہیں ملی. ٹرمپ جانتا ہے کہ پاکستان کے اندر طاقت کس کے پاس ہے، اور جس کے پاس طاقت ہے ان سے وہ میٹنگز کر چکے ہیں ٹرمپ صاحب. اور اس میٹنگ میں عمران خان صاحب کا ذکر بھی ہوا تھا، میں نے اپنے گزشتہ سے پیوستہ ویلاگ میں بھی بتایا تھا، اور وہ ذکر ٹرمپ کی طرف سے نہیں ہوا تھا، وہ دوسری طرف سے ذکر ہوا تھا. بہرحال ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ ٹرمپ جس طرح نتنیاہو کو کے لیے لتے لیتا ہے، کبھی کبھی مودی کے لیے، کبھی کسی کے لیے، تو وہ بڑی وہ امپورٹنٹ ہوگا جس دن ٹرمپ کسی دن بیان دے دے گا جی کہ میری فیلڈ مارشل سے ملاقات ہوئی تھی اور یہ کہا گیا تھا، یہ مانگ کی گئی تھی. پھر سوال اٹھتا ہے کہ تردید کون کرے گا. ناظرین، یہ تھی لیٹسٹ نیوز جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے. مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. مجھے دیجیے اجازت، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.